सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। दुआ बराए तंजील नूर हुज्जत खुदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलियकल हुज्जत इब्निल हसन अलैहिस्सलाम सलवातुका अलैहि व अला आबाइही फी हाज़िस वलियम व हाफिज़म व कायदम व नासिरम व दलीलम व हता तुस्किनहु अर्ज़क़तवन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। या रब मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़रज। रब्बे सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। इलाही सफ़े अज़ा अपनी अज़ीम बारगाह हिच कबूल फरमा। मालिक अल्लाह इस नगरी दे जितने मोमिनीन व मोमिनात इस दुनिया तो चले गए, खसूसन भाई नईम अब्बास बलोच, खान शेर नवाज खान, उन्दी एहलिया, दादा दादी मरहुमा, जितने मरहुमीन बानियान मजलिस दिन मेरा अल्लाह इस जिक्र दा सदका, इस सफ दा सदका मरहुमीन दे दर्जात मजीद बुलंद फरमा। जितने बीमार इस जिक्र दा सदका उन्होंने शिफाए कुली अता फरमा। जितने बे औलाद उन्होंने औलाद नरीना अता फरमा। बानियान मजलिस दे इज्जत रिज़्क बख्त च मजीद जेड़े बेरिज़्क उन्होंने वाली मशद दे खजाने चो ढेर सारा रिज़्क अता फरमा। एक दुआ मैं हर अज़ादार वास्ते मंगदा। रिजवान भाई कितने बंदे अमीन अक्सन, कितने बंदे हदशासन। मेरा अल्लाह इस जिक्र दा सदका जितने अज़ादार बादशाह हुसैन दे जिक्र हाथ बुलंद करके बैठे दुआ वास्ते इन लोगों को बहुत जल्द ज़वारी करबला नसीब, ज़वारी शाम, ज़वारी मशहदुकुम नसीब फरमा। सारियां दुआवां दी इको दुआ मुश्किल दौर है इस जिक्र दा सदका साडे पर्दे वाले हकीकी वारिस बकीयतुल्लाह इमाम ज़मन दा जल्द ज़हूर फरमा। दुआवां दी कबूलियत वास्ते सलवात बाबा ज़रूर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इब्तदाई मजलिस से थोड़े नहीं ढेर सारे अज़ादार सफ़ेदात तशरीफ फरमा हो। इमाम शशम फरमाते हैं जेड़ा बंदा साडी ज़ात ते बुलंद दरूद पढ़े उस मोमन दे रिज़्क च कदी कमी नहीं आ सकती। फिर भी बुलंद सलवात इजाज़त है। बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह। नाराए हैदरी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान दी इब्तदा ते बुलंद सलवात। अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन हुल मच गई ले जंजीर गए। एक वैन खुतबे दे बाद इबादतन उस बीबी नू राजी करिए जेड़ी बीबी पर्दे शाम दा बंद करके मैं नौकरां बाबा
सत्तर समझा लई हर बंदे दी हाय बुलंद हो गई ते पर्दे वाली सैन राजी हो जासी मैं प्यादा होल मच गई ले जंजीर गए ते विच शाम दे आले आबाद वो बहु मुद्दत दे बाद सैदानिया नू मिले जख्मी सार शाह मुद्दत दे बाद नहीं समझे जदा करबला चू सर टुरे आए ना सर सांगा ते सवार आए बुजुर्ग दा करीन पढ़दे हुंदे आ एक सारा ही जेड़ा घोड़े दी गर्दन नाल इंदे हाय करन दा हक इंदे हाय पे करते हो मातमी कोशिश करे मातम दा हथ बस मैं होई बैठ करन लगा हुण सवाल कर साल दे बाद जो कहता छुट्टियां नली दी धी दियां सर त मिले हो सन सार मिले हो सन ते होसी क्या मैं 70 फिर पे पढ़दा आदा पिया हुल मच गई लहे जंजीर गए विच शाम दे आले आबाद वो बहु मुद्दत दे बाद सैदानिया नू मिले जख्मी सार शाह करिए जितने बुजुर्ग हो मैं थोड़े हिस्से का इतने अजादार हो कोई बंदा मेरे ते सवाल करे सैयदादा सर जो मिले न होया क्या है मैं प्यादा चाया सर कल सू मने गाजी दा आखे चुम के वाल फिरा दिए तेरा सार चाया तू जो आहदा में मैं को समझिया कर औला तेरा सार चाया नौकरा तेरा सार चाया तू जो आहदा में मैं को समझिया कर कल सू मने गाजी दा आखे चुम के वाल फिरा बीबी आदि अलमालिया तेरा सार चाया तू जो आदा में मैं को समझिया कर औला जलील लह गए कदमा ते हाथ रख के सजादा देना मैं इजाजत दियो मैं एक बारी वत दरबार वहना ओ वैणे जेड़ा वैण मैं पिछले साल बीबी पाक दी जरी ते पढ़िया ते मोहर लगी अली दी धी दी सजाद बाकिर दा हाथ न पिया ते दरबार च आए यजीद हंस के आदा हुण ते तेरियां कैदा छोड़ियां वत दरबार क्यों आया जमीन ते हनन सजाद ते दोए हाथ वधा के सैयदा दे तेरे जेवर घास गए साड़िया बहवा विच वो कुछ घिन गई जितने अजादारो सर दा पुरसा पड़िया है रुन्ने मेरे इमाम ते वैन करके पया दिन में कुआ दी हाई और मैं मार वैसा इस मजदा पाक नया हुसैन रो के आदि आई मंगी कफन ना प्यो दिया एक बारी हल्के दिमाग हाथ चवे आए जितने हल्के दिमाग कोशिश करे और कोई मातम करे न करे सारी असीने दा पुरसा पड़िया है मेरे फिरा वहन आखे ते मैं वहन शुरू कर दिता पिछले साल बीबी पाक दी जरी ते बैठे आए पीर जुरियत इमरान शिराजी साहिब दसिया आज तू 10 साल पहले एक चेलम मैं आलिया दी जरी ते कीता वहन दियां 217 पड़ियां ते माहौल कयामत दा बनया केड़ा वहना यजीद हंस के आदे रो नहीं जंग बादशाह दा शुगल होंदा है तेरा प्यू ही बादशाह मैं ही बादशाह शुगल दा नाम आए
इरादा ही मैनू नहीं भूलना मकान कबूल फरमावे अपनी अखां जितने आंसू वली दियां दियां ते पुत्तां दे दुखां च वसे मेरा अल्लाह मैं बादशाह हुसैन दे मिंबर ते खलो के दुआ पे करदा इंशाअल्लाह या दुनिया दे किसे गम विच न वसे अखी साफ करके हन्नू पूंछ के आली हुसैन दी जात ते सलवात सारे तिलावत मैं फिर पढ़ देना हंस के आदे सजाद जंग बादशाहां दा शुगल होंदा है शुगल दा नाम आए तड़पन सजाद यजीद दे पासे वेख के पिया दिन तेरे शुगल दे विच ओ मेरे अकबर नू मारी जुल्म दी साग हसी रोके तुम एक सतर दा इजाफा पिया करदा पीर अलमदार शाह जी शोर कोटा ले मालिक दे मोहर वाले जाकिर आए इथाई एक बात पढ़दे होंदे आए वो आदे यजीद हसे ते सजाद रुना है यजीद दे वतन ते टुरवान दोबारा वास पहुंचे फसन दा नाम आए रात बाद पईए बाकिर दा पियो वहन करके पिया दे बाद मस्त शराब बड़े नशियां विच मेरी वसदी छो मैं वतन ते बन के करने वो मेरी केड़ी चीज जितने मातमियों सर ते हाथ रखिया है उच्चा वहन करके सैयदा दे मेरे जिगर नू खा और बाजार गया और मेरी हर मस्तूर रुलाई सैयदा दे हाई रौनक साडिया बेहड़े दीवा और जेड़ी शाम च दफा सैयदा दे मैं वेहदरिया मेरी भैन दे हाथ बदे होया अच्छा मैं नौकर आदे वतन ते टोर वास पहुंचे सैयदा दे बाद मस्त शराब नशिया विच मेरी वसदी ठोक लुटाई सैयदा दे मैं वतन ते बन के क्या करने वो मेरी केड़ी चीज रुना सजात वहन करके सैयदा दे मेरे जिगर नू खा ओ बाजार गया और मेरी हर मस्तूर रुलाई रात रो के पया दिन हाई रौनक साडिया अली दियां दियां राजी होने इबादत का मेरा एक हिस्सा मुकम्मल हो गया इबादत का दूसरा हिस्सा मुकम्मल करने वास्ते मेरा दिल है कि मैं नबियों के सुल्तान नबी दे फरमान ते अमल कर दिया कि साड़ियां मजलिसां नूं ज़ीनत दियो मेरे फिरा अली दे जिक्र नाल अगर इजाजत होवे तो मैं फजाइल दे किस्सा तिलावत बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह नारे तकबीर अल्लाहु अकबर खालिक अकबर का नाम बहुत बुलंद है जितना बुलंद चौसाई इबादत अजीम उसी नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह नारे रिसालत या रसूल अल्लाह इमाम अली हद शाह के अलम सलाम कर सो जरूरत नाल बोलो हैदरी सलाम बड़े इस नाले फिरावां दे हुक्म दी तामील तुहाडे चेहरिਆਂ ਦੀ ज़ियारत सैयदा दे पुत्र दे नौकर दी फरिश्त विच तुहाडा ते मेरा नाम दर्ज हो बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह रबीउल अव्वल दा महीना वो महीने जिस महीने हसनैन दे नाने दा ज़हूर होया वो महीना जिस महीने च नबियां दे सुल्तान नबी दी आमद हुई बेशक बेशक 12 रबीउल अव्वल ही गुजरी है 17 रबीउल अव्वल ही करीब आ रही है बेशक इन्हां दिनां विच बादशाह मुहम्मद दे नौकर दा चेहरा इंज होना चाहिए जिवें गुलाब दा फुल होंदा क्या बात ऐसी गलियां बाजारां ही टुरिए चुके
خوشی دا اندازہ تے چہرے تو ہی ہو سکتا ہے بے شک بے شک تے نوکر وہی چنگا ہوندا ہے جڑا سرداراں دی خوشی خوش ہو ساڈے بادشاہ دی آمد ہے اسی گلیاں بازارے ٹریے تے بندیاں نوں ساڈے چہرے تو پتہ لگے جو انہاں نوں کتنی خوشی ہے چلو میں بھی فضائل دا آغاز سیدہ دے بارے دی عظمت تو کردا 4:17 پڑھدا 17 دے بعد ایک پیاری جی نعت رسول مقبول پڑھ دے اس دے بعد ایک قصیدے دا حکم ہے پھر ذکر مسائل پھر تہاڈا سلام ہر صبح ہو مکافات کی شاموں کے لیے ہے لطف لگا بے شک سنی بھائی آخر تک میری نگاہ ہے سر مہربانی جی بول نہ سکو ذرا ہاتھ چاہ دے وے تائید ہو جاوے پڑھن والے تائید ہو جاوے تک یہ حوصلہ افزائی ہے پڑھنے میں بسم اللہ کروں دو سنا دے سائیں سننے والے بنو قصیدے قصیدے فضائل دا آغاز کرتے ہیں سرکار محمد بادشاہ دی عظمت تو پہلے نعت رسول مقبول پھر قصیدے پڑھیں پھر ذکر مسائل ہر صبح مکافات کی شاموں کے لیے ہے دنیا دل نادار کے کاموں کے لیے ہے ایک باری 17 پھر سنو تے میں ونڈ کریں بہ جاؤ سائیں او پچھو ٹور کیا بھی ہے مجمع چیر کے پھر ایک ماحول رب تے پڑھن والے تو ٹوٹ جائے پھر پڑھن دا فائدہ کوئی نہیں ہر صبح مکافات کی شاموں کے لیے ہے دنیا دل نادار کے کاموں کے لیے ہے ممبر حسین تے کھلو کے پیاداں ادائے نبوت کا ٹھکانہ ہے جہنم جنت تو محمد کے غلاموں کے لیے ہے نبوت کا ٹھکانہ ہے جہنم جنت تو محمد کے پہلی نعت میں جناب نو پیر نصیر الدین شاہ نصیر گولڑے شریف انہاں دی سونے دی قلم نہ لکھی ہے 17 پڑھن لگا اور 17 عمر ہوئی ہیں جب تک سرکار محمد مصطفیٰ دے نوکر زندہ نہیں وہ بادشاہ محمد مصطفیٰ دی عظمت دی 17 زندہ بسم اللہ بسم اللہ ہر بندے وہ 17 سنیاں اتنیاں معروف 17 ایک رنگ خیرات جو میں نالی عطا کی تھی میں وہ خیرات سرکار محمد مصطفیٰ دی نواسی دی دہلیز تو لے کے لفظ میں پیر صاحب دے لے کے میرا دل میں شیعہ سنی بھائیاں نو ایک پیاری جی نعت رسول مقبول پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب سارے جان دے وہ نہ دے قلم یہ لکھی ہے 17 تے کوشش اسی کر دیں میں تن خوبصورت کر کے اچھے طریقے نال سونے انداز کیونکہ سونے دا ذکر ہوندے ہی سونے سارے دا دل ہوئے اجازت دیو تے پڑھیے نعت سے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ سرکار کی آمد اس لیے بولے سرکار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلام ہے غلامی رسول میں جو ہو نہ عشق مصطفیٰ تو زندگی ہاتھ غلام ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان ایک بڑی بولیا قربان پہلی 70 توڑے ذہنہ دے حوالے کر رہے ہیں وہ لکھ رہے ہیں آؤ در زہرا پھیلائے ہوئے دامن حد سلامت ہے چلے حد کسی قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب جگانہ ہے 70 سنے آئے لطف آگے تو میرے حق کی دعا چکر ہے پیر صاحب لکھ رہے ہیں آؤ در زہرا پھیلائے ہوئے دامن آؤ در زہرا پھیلائے ہوئے دامن نسل کریموں کی لجپال گھرانہ
सलाम बहुत शुक्रिया है नस्ल करीमों के लजपाल घराना है नस्ल करीमों के लजपाल घराना है। एक सतरे से होना मदीने सरकार मोहम्मद मुस्तफा दे रोजे दी मंजर कशी की कि जदों बंदा मदीने जावे ना बादशाह दी नगरी जावे सोने दी नगरी जावे फिर उत्थे बंदे नूं दिसदा क्या है माहौल कैसा होंदा है एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है नस्ल करीमों की लाजपाल लो जी जेड़ी उन्हां मंजर कशी कीती ओ सतर सुनिया है पुर नूर सीरा है गुंबद पे निगाहें करता पुर नूर सीरा है गुर्बत पे निगाहें पुर नूर सीरा है लुत्फा लिए जलवे भी अनोखे हैं मंजर भी सुहाना शुरू की थी और ये सतर उन्होंने मुल्क च नहीं बल्कि पूरी दुनिया च इतनी को फेमस इतनी को मशहूर हुई हर बच्चे तो लेकर बुजुर्ग तक किया शिया सुन्नी भाई तशरीफ फरमाओ मैं 17 बारी फिर रिपीट कर लगा एक मैं ही नहीं उन पे कुर्बान ज़माना है नस्ल करीमों की लजपाल जलवे भी अनोखे हैं मंजर भी सुहाना है सतर सुनिया है कलम चुम्मा सतर सुन लई तो मेरे आने का मकसद हल हो गया फरमा रहे हैं कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना कौन लुत्फ लवे लुत्फ आवे ते दुआ कर दे कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है कल पुल से खुद पार लगाना है सहारा का वो बाबा है हसनैन कराना बहुत शुक्रिया ज़हरा का वो बाबा है हसनैन कराना है ज़हरा का वो बाबा है इमाम अली हर जो जुर्रत नाल बोलो हैदरी हसनैन कराना है ज़हरा का वो बाबा है हसनैन कराना है। बहुत शुक्रिया नारे हैदरी मालिक तब रिज़्क़ च इज़ाफ़ा फरमावे कल पुल से हमें जिसने खुद पार लगाना है खुद पार लगाना है ज़हरा का वो बाबा है हसनैन कराना बहुत शुक्रिया सर बहुत मेहरबानी चलो एक नात और पढ़ो रबीउल अव्वल का महीना सही और नबियत सुल्तान नबी दी आमद दे दिन भी और रातां भी बादशाह दियां हर जगह ते खुशियां ते हर पासे नूर जदों बादशाह मुहम्मद दा ज़हूर करीब आई ते जबरील सारे मलाइका नूं अरश ते इकट्ठे कीता अरश ते इकट्ठे करके ते मलाइका जबरील ते सवाल पे करदे मैं इत्थे इकट्ठे होण दी वजह की अगर असीं सारे मलाइका इकट्ठे होए हां ते असीं इकट्ठे होके करना की मलाइका सवाल कीता जनाबे जबरील ते और सरदारे मलाइका जबरील जेड़ा मुस्कुरा के जवाब देता कि असीं करना की है देओ इजाजत ते पढ़िए सत्तर जशन सरवर दजा के मनावण जशन सरवर दजा के मनावण जशन सरवर
مارے جشن سرور دا جا کے ایک باری کم از کم ادھا مجمع بولے تو میں ثانی پڑھنا جشن سرور دا جا کے ملائکہ سوال کی تو نہ کہ اگر جشن منانے تو تے ہونا کیا ہے جڑا جبریل جواب دیتا میں اگلی سطر پہ پڑھتا جشن سرور دا جا کے منا بڑھائے جشن سرور دا جا کے منا بڑھائے جشن سرور دا جا کے منا جھولا سونے دا کے مناونے جھولا سونے دا نبیاں ایک باری بولے جھولا سونے دا نبیاں اے لطفے جل اللہ تے اشارہ کر سا اشارہ سمجھ آؤ تے میرے حق کی دعا کرے ملائکہ سوال پہ کر دیں جبریل داد سے صحیح فرشاں تے جانے تے اتھے جا کے کرنا کیا ہے سردار ملائکہ نے دے پاس سے دیکھ کے پیا دینا آکھے جبریل سارے ملک بلا کے فرشاں تے چلو سارے نو جھکا کے اچھا ہونا کیا فرشاں تے سار میں جھکا لسائن اتھے ہونا کیا ہے لوہڑ لطف رویا جبریل پہ آتا ہے اے آکھے جبریل سارے ملک بلا کے فرشاں تے چلو سارے نو جھکا کے آکے جبریل سارے ملک بلا کے ہونا کی ہے سار چلے سارے نو جھکا کے پیو علی دے محمد نو کہ جبریل سارے ملک بلا کے فرشاں تے چلو سارے نو جھکا کے پیو علی دے محمد نو نہیں لگا میں تو دل نہ تے نقش کر لگا اتھے یاد آوے نوکر دے حق دعا کر دے ایک سطر جناب جبریل تعارف کروایا ہن ملائکہ خالق کائنات بعد دن خالق کائنات ساڈا مالک ساڈا خالق تسی بھی تے دسو جو دنیا تے کہندی آمد دنیا تے کہندا ظہور خالق کائنات ملائکہ دے مخاطب ہو کے دن آ ہن میں ہی تعارف کروا دے میں کون ہے میرا محبوب ہے تے میرا سرمایہ ہے اس لیے زمانہ ہی دے صدقہ بنایا ہے میری پڑھائی میں سطرہ پھر دورہ میں لگا جشن سرور دا جا کے مناونے جھولا سونے دا نبیاں جھولاونے پیو علی دے محمد نو حتی مجمعی میری گال سمجھ گیا میرے سفر کرنے دا مقصد حل خالق کائنات ملائکہ دے مخاطب ہو کے بیادر میرا محبوب ہے تے میرا سرمایہ ہے اس لیے زمانہ ہی دے صدقہ بنایا ہے میرا محبوب ہے تے میرا سرمایہ ہے اچھا پھر گھر میری گھر میری زہرا نے کوئی لطف آئے جناب چہرے کھل گئے لطف آ گیا میں حاضر ہویا ہے دعا میری سوچ تو چوکھی کر دیتی پڑھئے قصیدہ جی صفین دا میدان سرکار علی علیہ السلام پہ فرمیندن کہ میرا کیڑا پتر حملہ کر سی ایک باری جملہ پھر سنو بادشاہ فرمایا میرا کیڑا پتر حملہ کر سی حسن بادشاہ کیا بابا میں علی فرمیندن نہیں سرکار حسین کیا بابا میں بادشاہ فرمایا نہیں تو پھر کون لڑ سی علی فرمیندن تسی سنیا نہیں میں اپنے پتران دی گل کی سی بادشاہ محمد دیکھو علی ٹرتے ٹرتے اتھے آگے حضرت عباس کھڑے ہیں تاریخ 11 سال دا سن لکھ دیا حضرت عباس ٹھیک ہے چھاڑ دیو بار بار 600 خراب ہو جیسے جتھے ہے ٹھیک ہے سرکار حضرت عباس سے سر دیا گئے تے بادشاہ فرمایا عباس زندگی دا پہلا حملہ ابا توڑا حکم حملہ کر دے مالک اشتر جی مولا عباس نے ذرا جنگ واسے تیار کر
اس جملے دا لطف لو تے قصیدہ پڑھا وہ آتے ہیں کہ جدوں سرکار حضرت عباس خیمے چ گئے تو حضرت عباس آئے جدہ جنگ دا لباس پا کے المالا خیمے تو باہر آئے ہون عباس نہیں عباس علی بن گئے بابے دی قدم سے ہاتھ رکھے میرے بادشاہ سرکار حضرت عباس نادی علی پڑھ کے گھوڑے دی زین پہ سوار ہوئے تاریخ لکھ دیئے صفین دے میدان حضرت عباس پہلا حملہ اج کیتا ویکھن والے نوں پتہ نہیں لگا جو لڑ کون لے جب حملہ غازی عباس کیتا تے ہر گھٹ چو ہر کونے چو اکو صدا انہاں کہ بھجو علی آ انہاں کہ نسو علی حملہ کر دیتا این بھجدے بھجدے بندے حضرت عباس دے سامنے آئے انہاں کہ جی سمجھ نہیں آئے ایڈا وڈا حملہ دھاڑ وکھرے تے سار حواز تعارف تے کرو کوئی یاد علی ہے کوئی یاد علی دا کوئی پتر ہے چہرے تے آئی نقاب لفظ تعارف آیا تو بادشاہ اپنے چہرے تو نقاب ہٹا کے ام البنین دلال صفین دے میدان جڑا جواب دیتا جڑا تعارف کروایا پڑھیے ستر میں دردی تصویراں وفا میرے نالے کے بولو ہے دری نعرہ ہے دری نعرہ ہے دری چوتھا نعرہ ہے دری بالو بلند کر کے بولو بڑھیا نعرہ ہے دری سرکار حضرت عباس فرمایا میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے ادھے مجمع دا مجمع کم از کم بولے تاں کہ ستر دا لطف بندے دی توجہ ہوندی ہے میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے سر جی میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے انہاں کہ سمجھ نہیں آ رہی لڑ کون رہے علی لڑ رہے ہیں علی دا کوئی پتر ہے تے ہن مارا جڑا جواب دیتا ہے میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے نال میں حیدر دی انہاں کہ سمجھ نہیں آ رہی کون ہے سنیا واپس چھوڑ جاؤ کہ لشکر ڈھیرے فوج وڈی ہے سرکار حضرت عباس فرمایا واپس سے میں جانے ہی نہیں لطف فلیس ہو زندگی توڑی گزرتی پہ یہ ذکر سن دیا لفظ سن دیا اور لفظ دی داد ہی دے رہے ہو تے دعا ہی دے رہے ہو اس لفظ دی میں صرف توڑی کو دعا چاہیے کتنی کو دعا کر سکتے ہو اے ویکھو ممبر حسین تے ممبر تے میرا ہاتھ ہے میں ستر پڑھ نہیں لگا میں توڑے دلان تے پھر لکھن لگا ایتھے نہیں تھی جتھے یاد آوے نا علی ولی اللہ پڑھنا لے بیٹھے ہو ایک منت کر لگا کہ بادشاہ علی دے نوکر دی کدی نماز قضا نہ ہو مسلح تے بابو تے دعا کر دے وے غازی عباس تے علم تھلے کھڑے ہوئے دعا کر دے وے جتھے بابو اے ربیع الاول دے مہینے بادشاہ دے ذکر وچ میلاد وچ جشن جتھے نوکر دی ستر یاد آوے دعا کرے انہاں کہ واپس کو جو غازی کہتے نہیں واپس میں جانا ہی نہیں انہاں کہ وجہ کیا ہے عباس دی اکھ چکوا کے پیا دین کیویں کڈ غازی نہیں میرے نام وچ زیرے اچھا گلاں دے ہن مہربانی صاحب میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے نال علی دی ساریاں اداواں میرے نال ہیں انہاں کہ ایڈا حملہ تے پہلے ہی حملہ تے دھاڑ وکھرے تے سار ہوا وچ اڑ رہے ہیں ایڈے وڈے حملے پیچھے راز کیے وجہ کیا ہے تے عباس دے نال دساں کیویں کڈ غازی
مگر میرے بابے علی میں نے حکم دیتا کہ عباس تو زندگی دا پہلا حملہ کرنا سرکار حضرت کے پاس آکے واپس میں اس کو نہیں جانا جدہ میں جنگ دا لباس پا کے بابے علی دے قدمت ہاتھ رکھ کے اپنے گھوڑے دی زین تے سوار ہویا ایک پاس ہے میرے بھراواں دی صف ایک پاس سے کھڑا ہی میرا بابا علی اتنی کو دعا کر سکتے ہو جڑا بندہ اللہ نو واسطہ دیندے غازی عباس دے علم دو دی ہر دعا قبول ہوندی ہے اس بندے دا ہاتھ اٹھیا تے میں تو خلق سی غازی آکھے جدہ میرا گھوڑا ٹرن لگا ایک پاس سے میرے بھراواں دی صف ایک پاس سے میرا بابا علی جدہ میں ٹرن لگا تے میرے نال کچھ گلاں کیتیاں گئیاں انہاں کہ دسو تے صحیح کیڑیاں گلاں غازی دن میرا گھوڑا ٹرے تو نہ میں نہ کھیا آلو جڑا سامنے آئے او جیدہ ہے کنا جاوے بسم اللہ کرا صحیح بہت شکریہ جی میں حیدر دی تصویراں وفاواں میرے نال ہیں علی دی ساریاں اداواں میرے نال ہیں حسین سخی دی آج بھی دعاواں میرے نال کافیہ ذہن وچ رکھو جڑے بندے شاعری نوں سمجھو نہ کہ گلاں کیتیاں کہ انتقادی پہ دینا آلو جڑا سامنے جنو بابے دے سینے تو بغیر نیندر نہ جدو میں شام گیا نا سائن 4 دفعہ دا دوارا میں بی بی قبر دا ایک وین میں اتھے پڑے آتے وہ وین سن لو خصوصا میرے دھیاں دے پیو بیٹھے میں کیا خیر رات پوچھ سجاد اکھیاں جو کیتا زخمی بہن سوالے وہ نا دور منگ دی شالا با کر جیوی مان بہن غریب نہیں سمجھ رہے اداکار نا دور منگ دی کون پہ آدھے زخمی بہن زخمی بھران شام دے زندان اس پہ یادی ہے نا دور منگ دی شالا با کر جیوی مان بہن غریب کوئی تو سوال کرے بھرا کو لو کھانا منگیا سے نہیں پانی منگیا سے نہیں بی بی آدھی میں نو سار منگوا دے آئیو بابے دا میرا یابد بچن محالے اور میں تھاک پہ آئے نہ قیدہ تو لگی ویسا پیو دے بی بی آدھی سجاد میری زخمی ہو گئی میری نہ ہڈیاں پانی بن گئی نوکرہ بابا نوکرہ بابا نوکرہ ایک وین اور سمنا لے بھائی تھوڑا جواز ہے ہاں میں نوکرہ بی بی آدھی میں نو سار منگوا دے بابے دا میرا یابد بچن محالے وہ میں تھک پئیاں نہ کہدا تو لگی ویسا پیو کدی نہ رو بڑا عرصہ پہلے ایک ممبر حسین سے وین کیتا شبیر دی دھی دا پھر نہیں کیتا پھر کچھ عرصے بعد وہ وین کر لیں 4 17 ہوندیاں باندیاں دوجی 17 اگر ازادار سمجھ گئے ماتمی ہو سی ہائی ہو سی جتنا گری علی دی دھی قبول ہویا گری ہو سی بزرگ ذاکرین پڑھ دے ہوندے آئے جدہ شبیر دی دھی اس دنیا تو ٹری ہے نا دے ہویا کیا ہے چا میت سجاد سکینہ گا تے گہنے آئی ماں تو اہلے وہ مجبور سید بھین اپنی دی بیٹھا مونال رسیا
मजबूर सैयद बहन अपनी भी बैठा मुंह नाल रसिया आलिया दी सजाद भेड़ जो मर गई है भेड़ नू कफन ते पवावे आदा पिया मुंह रख के बहन ने वो जख्मी कान ते बैठा याद हौले हौले रात रो के बाद किरदा पिया दे नाराज ना थी वे मैं कह दी हाँ नहीं कफन सजाद वे सामने कहते भेड़ मर गई जिस बंदे हाय नहीं की थी वो भेड़ मर गई जेड़ी करबला तो लेके शाम तक आदि सजाद पैर उत्ते करना मैं तेरे पैरों चो कंडे करना मिंबर हुसैन दे खलो के दुआ मंगदा पिया हाय करके अमीर है मेरे अल्लाह शबीर दा जाकिरा हुसैन दी धी दे दुखां दा सदका इंशाअल्लाह किसी भेड़ दा भिरा गरीब न होवे भिरा गरीब होवे तो पे पुछन ना बहन को बकु शय चाहिए वो अक्सी ने तू बसता रहो मेरी जिवे ने भी ने पैसे अमीर फिरा होवे ते भेड़ा दामे नाल शैया मंगदी फिर खानदान विच बैठ के दसे दी ने चादर सन फिरा ले ए कपड़े सन फिरा ले दिते जेड़ा बंदा अजे थोड़ी आए नहीं कर सकिया करबला तू लेके शाम तक जिथे शिमर सकीना नु मारे शबीर दी धी मुंह छुपेंदी रही है मैं दसा तो कि मेरा मेरा है गरीब ना कुछ सजाद दी मननी है हाय हो लिख दे के करबला तू लेके जुमला समझ गए हो अल्लाह राजी होवे हाय करना लिया करबला तू लेके शाम तक बीबी बोली नहीं जुल्म बर्दाश्त करती रही है वो आदे अल्लाह जाने शाम दा शहर दमिश्क है हुन कमीने कितना मारे है जेड़ी सारे रास्ते नहीं बोली उस पासे टुरी है जिथे खड़ी है गाई ते कह दी दुआ है रवे ना लिया दिखे दिखे हाथ मार के आदी सजाद हुन वास लग गई शिमर नु आंख मेरे मुंह ते न मारे मर गई इंजे पड़दराना जिंदान एक तहीर दे पर्दे लग गए पर्दे दे लोई साइड पे हुसैन दी पर्दे दे बाहर ना सजाद मुंह आसमान वाले पासे करके कह मेरे अल्लाह इंशाअल्लाह कोई गरीब ना हो अली दी थिया दी अम्मा फिल्दा बहरा पर्दे अंदर जिथे मामा भेण ना गल उन्हां दे वंडे दी तुहानू समझ आवे हाय करे आओ वेख मेरा मुहारी रात बैठा रोंदे इन बीबी पे यादी ये सजाद हुन तो जख्मी करना वाली भेड़ मर गई क्यों रोने रात आगे दादी कितना वक्त गुजर गया जे मेरी भेड़ दा गुस्ल कफन मुकम्मल नहीं होया दादी किसी गरीब दी भेड़ मर जावे इतना वक्त नहीं लगदा जे मेरी भेड़ दा मैयत मेरे हाथ ते क्यों नु रखया फिजा तड़प के पे दिल सजाद में मजबूर हो गईया ता देर पे लगदी है सजाद दा दिन केड़ी मजबूरी फिजा जान पे फिजा दी संगीर नहीं लहने ओ भेड़ तेरी ने मेरा कैदी पुत्र सजाद ते जंजीर पे वास्ते हड्डियां विच मुंह बंद हो गए सीने ते हाथ मार के हाथ ना हाय हुसैन ते जंजीर पे वास्ते नी हड्डियां विच मुंह बंद हो गए हथा दे भेड़ दा जनाजा चाया बजुर्गा दिया पहला मैयत आ जांदा मैयत उंदे ही हाथ बदे होया जेड़ा मैयत चावल ला उंदे ही हाथ बदे होया है सैयदा दे बाके मेरे नाल आ मैं गरीब वाले कब्रस्तान भेड़ दफनावा प्यो ते पुत्र उठे आए जिथे कब्र आई सजाद इरादा कीता मैं बहन दफनावा जब कब्र च
میری بہن